अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें आज के इस व्लॉग में मेरे पास। अंदर खाने कुछ बड़ा पक रहा है जनाब अली। मुनीब मुन्ना जैसे जो एस्टैब्लिशमेंट के टाउट हैं उनसे एक ऐसी हरकत करवाई गई एक्स के ऊपर यानी कि ट्विटर के ऊपर, एक ऐसा मिस्टीरियस अकाउंट जिसके हवाले से कहा जा रहा था कि फ़ौज के फलां अफसर का ये अकाउंट है। मुन्ना मुनीब ने आकर ये कह दिया कि ये अकाउंट आईएसआई का है। अब उस अकाउंट की एक्टिविटीज़ क्या थी, वो किस तरह पाकिस्तानियों के खिलाफ ट्वीट्स करता था, वो तमाम तफसीलात आपको हैरान कर देंगी। और जनाब अली आज उस अकाउंट को डीएक्टिवेट कर दिया गया है। ये तफसीलात बहुत इंटरेस्टिंग है, आपने इस व्लॉग में देखनी है। वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम के लिए $700 मिलियन की मंजूरी दे दी। 26 करोड़ के इस मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम लाया जाएगा $700 मिलियन से। इतनी रकम से दुनिया में क्या कुछ हो रहा है और पाकिस्तान क्या सोच करके बैठा हुआ है, बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपके सामने इस व्लॉग में रखूंगा। इमरान खान साहब एहतजाज की तैयारी का कह रहे हैं। सुहेल आफरीदी को उनके मुताबिक आप निकलें, स्ट्रीट मूवमेंट्स चलाएं, और कुछ तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो हुकूमत के साथ वो नकली किस्म का मुज़ाकरात करना चाहते हैं, जेली किस्म का। अब उन सबको अलीमा खान ने कैसे शटअप कॉल दी, इंटरेस्टिंग इस हवाले से तफसीलात आपके साथ शामिल करूंगा। मौलवी हजरात अचानक बाहर आए और एक ऐसा फतवा दे दिया उन्होंने कि जिसमें फील्ड मार्शल साहब के इस्तिस्ना को गैर इस्लामी करार दे दिया। अब ये मौलवियों का गठजोड़ कैसे हुआ, इसके पीछे क्या कहानी है? अचानक से ये आकर के इन्होंने डायरेक्ट फील्ड मार्शल साहब के इस्तिस्ना को गैर शरई, कुरान के खिलाफ, खुदा के हुक्म के खिलाफ, इस आइन की। जनाब ये बड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं वर्ल्ड बैंक ने जो पैसा दिया है पाकिस्तान को अपनी मुआशी इस्तेहकाम के लिए। अब $700 मिलियन से पाकिस्तान की हुकूमत जो है अर्दली वो नाचेगी, घुंघरू तोड़ेगी कि वर्ल्ड बैंक से हमने मुआशी पैकेज हासिल कर लिया इस्तेहकाम के लिए। ये जो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की कनीज़ाएं आकर के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती हुई आपको नजर आएंगी, ये बोलते हुए कि $700 मिलियन हमने ले लिया है 26 करोड़ की जिंदगियों को बदल देने के लिए। अगर उस पैसे को 26 करोड़ के ऊपर तकसीम किया जाए तो $2.69 फी कस आता है, यानी कि ₹753 एक पाकिस्तानी को मिल रहे हैं। इससे वो अपनी जिंदगियों में 4 चांद लगा दे, अपने आप को मुआशी तौर पे मजबूत कर ले। मतलब इन कनीजाओं के जो बॉस हैं नवाज शरीफ साहब, $1.4 बिलियन का इकलौता मालिक है वो आदमी। इकलौता, औलादों को छोड़ो, भाइयों को छोड़ो, एक इकलौता मालिक 1.4 बिलियन, $1400 मिलियन का। और 26 करोड़ के लिए लेके आ रहे हैं भीख का, खैरात का, कितना? $700 मिलियन। अब इसके ऊपर ये एक बनाएंगे नैरेटिव, इसके ऊपर बयानियां बनाएंगे। अब लास वेगस के कसीनो के अंदर आप जाएं ना तो एक रात में $100-150 मिलियन की हार जीत होती है। अमेरिका का एक जुआरी हफ्ते में जितने पैसे हार जाता है ना, उतने से ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की 26 करोड़ का मुस्तकबिल तब्दील किया जाए। आज एक स्पोर्ट्स स्टेडियम जो तरक्की याफ्ता मुल्कों के अंदर बनता है वो $500 से $900 मिलियन के बीच में बनता है। स्टेडियम जहां गेंद को लाते मारते हैं आके 11 लोग 12 लोग आकर के, वो स्पोर्ट्स स्टेडियम जो है वो बनता है 500 से $900 मिलियन के दरमियान। तो इससे ये हमें आकर बताएंगे कि पाकिस्तान की मैशियत को हमने मजबूत करना है। अमेजोन, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियों की एक दिन की जो कमाई है ना वो $1 से $2 बिलियन के बीच होती है। यानी कि अमेजोन की चंद घंटों की कमाई के बराबर ये पैसा पाकिस्तानियों को मिलेगा। और इससे ये अर्दली हुकूमत हमें ये साबित करने की कोशिश करेगी कि हमने बहुत बड़ी कामयाबी के झंडे गाड़ दिए हैं। दुनिया में जो बड़ी कंपनीज है ना उनके जो सीईओज होते हैं ना उन्हें सालाना पैकेज 50 से $100 मिलियन के दरमियान मिलता है। मतलब 7 शहरियों को जितना पैसा साल में मिलता है यहाँ पे, उससे ये पूरे मुल्क, मतलब इस तरह की आज पाकिस्तान की अब हालत देखें। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान किस मकाम पे खड़ा है कि जो दुनिया के बिलियनर्स जो हैं, अमीर तबके के लोग जो तरक्की याफ्ता मुआशरों के अंदर स्टेज पे एक सेमिनार में आते हैं और वहां खड़े होकर 10-10 बिलियन की चैरिटी कर देते हैं। जेफ बेजोस जैसे लोग आके अर्थ के लिए $10 बिलियन की 1 मिनट में चैरिटी का ऐलान कर जाते हैं। बिल गेट्स $20 बिलियन की एक वक्त में आकर के ऐलान कर जाता है कि ये चैरिटी में दे दो, खैरात में दे दो। दुनिया का एक अमीर आदमी इस रकम से 30 गुना ज्यादा रकम 1 मिनट में खैरात कर देता है स्टेज पे आके। अब उससे 30 गुना कम रकम के साथ ये पाकिस्तान के 26 करोड़ अवाम का मुस्तकबिल तब्दील करेंगे और इसके ऊपर आकर के ढिंडोरा पीटेंगे कि पाकिस्तान मुआशी तौर पर मजबूत हो रहा है, मईशत इसके अंदर मुस्तहकम हो रही है। इस तरह से ये चल रही है ये हुकूमत। बहरहाल अगली खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है। मजलिस इत्तेहाद उम्मत पाकिस्तान के तहत एक कहीं पे बैठक हुई जनाब। उसमें मुफ्ती तकी उस्मानी, मौलाना फजल रहमान, मुफ्ती मुनीब रहमान समेत मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा ने शिरकत की। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के रिमार्क्स जो मैं सुन रहा था वो बड़े इंटरेस्टिंग थे। उसमें उन्होंने कहा सदर और फील्ड मार्शल को ताहयात इस्तिस्ना देना गैर इस्लामी है।
ذرا نوٹ کیجئے گا. انہوں نے کہا آئین میں صدر یا فیلڈ مارشل کو زندگی بھر قانونی استثناء دینا نہ اسلام اور نہ ہی انصاف کے تقاضوں کے مطابق ہے اور دنیا کے کسی دستور میں اس کی مثال نہیں ملتی. پاکستان کے سب سے بڑے مفتی جناب مفتی تقی عثمانی صاحب کے مطابق اس وقت جو آئین بنایا گیا ہے ترمیمیں کر کے لوگوں کی بہنوں بیٹیوں کو اٹھا کر کے، وہ آئین اللہ کی شریعت کے خلاف ہے، وہ قرآن کے خلاف ہے، وہ غیر اسلامی آئین ہے. اس کو نوٹ کیجئے گا آپ. اس کے بعد تقی عثمانی صاحب نے کہا کہ پاکستان کو حماس کو غیر مسلح کرنے کی امریکی کوششوں میں شامل نہیں ہونا چاہیے. یعنی کہ جو اس دن میں نے 2 ویلاگ اس کے اوپر کیے، مارکو روبیو نے امریکہ کے وزیر خارجہ نے جو کہا تھا کہ پاکستان کیسے ہمیں آفریں کر رہا ہے، اور رانا ثناءاللہ جیسے لوگ آ کر کے حکومت کے اسپوک پرسنز ٹی وی پہ کہتے ہیں کہ یہ فلسطینیوں کے حق میں ہے، جبکہ پاکستان کے علماء صاحبان نے آج آ کر کے یہ کہہ دیا کہ اس کے اندر نہیں جانا چاہیے، یہ امریکہ کی جو فوج ہے یہ اسرائیل کے فائدے کی ہے، فلسطینیوں کی مخالف فوج ہے. اب اس کے اوپر آ گیا موقف. اب اسی خبر کے ساتھ، کیونکہ میرے لیے یہ جو مولانا صاحبان نے کہا یہ تو میں پہلے سے جانتا تھا، اس میں انٹرسٹنگ چیز یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کہا، اس میں انٹرسٹنگ یہ ہے کہ انہوں نے اچانک یہ سب کیوں کہا. اس کے ساتھ اگلی خبر اٹیچ کر کے آپ کو بتاتا ہوں. ایک اکاؤنٹ ٹویٹر کے اوپر ایکس کے اوپر چلایا جاتا تھا عمار سولنگی کے نام سے، ایک فیک اکاؤنٹ تھا، اس کی کوئی پہچان نہیں تھی. اس اکاؤنٹ سے اکثر لوگوں کو دھمکیاں دی جاتی تھیں، اس اکاؤنٹ سے اکثر عمران خان کے خلاف بہت ہی گندا اور زہریلا پروپیگنڈا کیا جاتا تھا. اس اکاؤنٹ سے ایک مخصوص جماعت کے لوگوں، نون لیگ کے لوگوں کو ری ٹویٹ دیے جاتے تھے، ان کی سپورٹ کی جاتی تھی، وہی باتیں جو اس وقت پی ٹی آئی کے خلاف ہیں کی جاتی تھی. لیکن اس اکاؤنٹ سے ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہوتی تھی کہ بڑی سینسٹیو انفارمیشن جو ایک عام آدمی تک ایکسیس نہیں ہوتی، صحافی بھی اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے، وہ انفارمیشن خان صاحب کی ملاقات کے حوالے سے بہنوں سے بات کیا ہوئی، وہ تفصیلات اکثر آ جایا کرتی تھیں. ایک دفعہ انہوں نے اس اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوا کہ میں باجوہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، میں یہ بات کر رہا تھا، باجوہ نے مجھے کہا کہ فیصل دیکھیں چیزیں. اب وہ جب فیصل نام اس کے اندر آیا، اب غلطی سے یا دانستہ طور پہ ہوا اس اکاؤنٹ سے، تو لوگوں نے اس اکاؤنٹ کو فیصل نصیر جناب جو ڈی جی آئی ہیں یا ان کا فوج کے اندر کون سا عہدہ ہے آئی ایس آئی کے اندر، آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ آنیسٹلی، اب اس کے ساتھ منسلک کرنا شروع کر دیا، جن کے حوالے سے عمران خان صاحب ڈرٹی ہیری کا لفظ استعمال کرتے تھے کہ وہ ڈرٹی ہیری جو ہے وہ کہیں بھی کسی کو بھی گولی مار دیتا ہے، اور عمران خان نے اپنے بیانات میں کہا تھا کہ وہ ڈرٹی ہیری ہیں. اب ان کے ساتھ اس اکاؤنٹ کو منسلک کیا جانا شروع ہو گیا. سوشل میڈیا کے اوپر لوگ انہیں منسوخ کرتے تھے کہ آپ کا اکاؤنٹ ہے، لیکن یہ کوئی اوتھینٹک بات نہیں تھی، کسی کے پاس اس کا کوئی ایویڈنس نہیں تھا. اچانک جناب منیب فاروق منا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا ہی بیانیہ آ کر کے یوٹیوب پہ بتاتا ہے، اور وہی باتیں کر رہا ہے کہ جیسے کہ یہ وہی گروپ ہے، واوڈا ہو گیا، حسن ایوب ہو گیا، منیب فاروق ہو گیا، یہ عدالتوں کے فیصلے جو ہیں وہ عدالت کے فیصلے سے پہلے بتا دیتے ہیں ٹی وی پہ آ کے، یہ وہی چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، وہ تمام خبریں دے رہے ہوتے ہیں جو آگے آ کر کے ہو رہی ہوتی ہیں. یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ جو چیز باہر نکالنا چاہتی ہے، جس چیز کے بارے میں بتانا چاہتی ہے، خفیہ ایجنسیاں جو اس وقت حکومت کے ساتھ، اس قابض ٹولے کے ساتھ جو لوگ الائنس ہیں، وہ جو چیز باہر لے کر کے آنا چاہتے ہیں وہ ان کے ذریعے لے کر کے آتے ہیں. اب اس آدمی نے آ کر کے کہا کہ وہ اکاؤنٹ آئی ایس آئی کا ہے. اب یہ چھوٹی بات نہیں تھی، اب یہ بہت بڑی بات تھی. اگر کسی مخصوص شخص کے ساتھ اس کو الائنس کیا جاتا تو پھر تو الگ بھلے پورے ادارے کے ساتھ اس نے الائنس کر دیا کہ یہ آئی ایس آئی کا اکاؤنٹ ہے. اب اس کے اوپر آپ ذرا ریسنٹ ایک ٹویٹ آیا تھا فیصل نصیر کو ہی لے کر کے، ایک صحافی نے خبر دی تھی کہ آرمی چیف کے ساتھ لیبیا میں تصاویر کے اندر جو نظر آئے فیصل نصیر صاحب جناب، ان کو اگلا آئی ایس آئی کا چیف بنایا جا سکتا ہے، ڈی جی بنایا جا سکتا ہے. تو اس کے اوپر اس اکاؤنٹ، اسی اکاؤنٹ عمار سولنگی نے خود کو بطور فیصل نصیر ثابت کرتے ہوئے یہ ری ٹویٹ کیا کہ اب مجھے ترقی ملے یا نہ ملے اس سے تمہیں کیا تکلیف ہے، میں نے کبھی تمہاری تنخواہ کے اوپر بات نہیں کی. ابصار عالم جو صحافی تھا اس کا غالباً اس کی یہ ویڈیو تھی. تو اب یہ واضح طور پہ اس اکاؤنٹ کی طرف سے، اب ان کا ہے یا نہیں ہے واللہ عالم، لیکن اس اکاؤنٹ نے یہ ظاہر کیا کہ جناب یہ میں ہی ہوں. اب اس کے بعد منیب فاروق کی بھی یہ خبر کہ یہ اسی آدمی کا اکاؤنٹ ہے، پھر یہ اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہو گیا. میں آپ کو یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو اسپوک پرسن منیب فاروق ہے، اس کے مطابق یہ اکاؤنٹ عمار سولنگی کا آئی ایس آئی کا ہے، پاکستان کے اس ادارے کا ہے جو خیبر پختونخوا کی عوام کا اس طرح سے مذاق اڑا رہا ہے. اب یہ دیکھیں، یہ خیبر پختونخوا کی عوام کا ایسا گھٹیا گندا نیچ مذاق اڑا رہا ہے، اور منا منیب کے مطابق یہ آئی ایس آئی کا اکاؤنٹ ہے. آپ ذرا آگے دیکھیں، یہ اکاؤنٹ ایمان مزاری کو دھمکی دے رہا ہے کہ تم بہت جلد اریسٹ ہونے والی ہو. یہ اکاؤنٹ صحافی حسنین کو دھمکی دے رہا ہے کہ تم بہت جلد پکڑے جاؤ گے. یہ اکاؤنٹ بوٹا نامی ایک شخص ہے جس کو جان سے مارنے کی دھمکی دے رہا ہے کہ تمہارے دن گنے جا چکے ہیں. اب آپ دیکھتے جائیں، یہ اکاؤنٹ خیبر پختونخوا کی منتخب حکومت کو گندی گالی دے رہا ہے. جیسے ووٹ دیے عوام نے، جو حکومت منتخب کی اس کو یہ گندی گالی دے رہا ہے. اب پیکا ایکٹ کے اوپر اس بندے کی کیا رائے ہے اس اکاؤنٹ کی؟ حیدر سعید
वजाद काज़मी की एक वीडियो लगाते हैं और इसके ऊपर लिखते हैं कि पीका एक्ट इसके ऊपर क्यों नहीं लगाया जाता, क्योंकि वजाद काज़मी ने एआई की वीडियो, फेक वीडियो, जेली वीडियो नूरीन खान से मंसूब करके एक्स अकाउंट पर चलाई, जो डीप फेक एआई से बनाई गई थी। उसके ऊपर हैदर सईद कहते हैं कि इनके ऊपर पीका क्यों नहीं लगता, तो उसके ऊपर ये अमार सुलंगी का अकाउंट कह रहा है, कहता है कि पीका का कानून तुम जैसे छोकरों पे लगाने के लिए बनाया गया है। पाकिस्तान के कानून को ये इस तरह से देखता है। अब इस बंदे के बारे में मुनीब फारूक आकर के कह रहा है कि ये आईएसआई का अकाउंट है। अब जनाब आली, जितना नुकसान इदारे को इन मुनीबों ने, इन अयूबों ने और इन वावडों ने दिया है ना, इतना नुकसान तो इदारे को इंडिया आज तक नहीं दे सका। अब आप देखें, यही अयूब आज टीवी पे हसन अयूब कह रहा है कि स्टेबिलिटी मुल्क में तब आएगी जब इमरान खान की जेल से बाहर आने की उम्मीद खत्म हो जाएगी, यानी कि अदालतें फैसले सुना दें मुकम्मल सुप्रीम कोर्ट तक, खान को 30 साल कैद, 50 साल कैद, स्टेबिलिटी आ जाएगी। यानी कि ये इकरार कर रहे हैं इस बात का कि अवाम मुस्तरब है इस उम्मीद से कि इमरान खान बाहर आ रहे हैं, उसके लिए वो कोशिश कर रहे हैं, वो एहतजाज कर रहे हैं। अवाम की उस उम्मीद को खत्म कर दो, तो यार अवाम को ही खत्म कर दो, आग लगा दो, 26 करोड़ को जला दो और फिर राख के ऊपर बैठ करके सिगरेट पीते हुए हुकूमत करो, मुकम्मल सुकूत होगा, खामोशी होगी। इनकी मेंटेलिटी देखें, ये टीवी पे आके मानते हैं इस बात को, कह रहे हैं स्टेबिलिटी इसलिए नहीं आ रही कि इमरान खान, वाज़ेह बात है इमरान खान की रिहाई की उम्मीद लोगों को है, लोग उसके लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। आप उम्मीद खत्म कर, अवाम को ही खत्म कर दो ना, वो तो बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी आ जाएगी, फिर कोई बात ही नहीं करेगा। अब ये मुनीबे, अयूबे, वावडे जो है ना, इन्होंने तबाह बर्बाद करके रख दिया हुआ है इदारे की साख्त को, फौज की साख्त को। इस तरह से लोगों को आकर के धमकियां देना, इस तरह से इस तरह के अकाउंट्स को आईएसआई के साथ मंसूब करना। अब वो अकाउंट डीएक्टिव हो गया। सवाल इसके अंदर जो इंटरेस्टिंग है मुझे और आपको समझने वाला, वो ये है कि जनाब अली, मुनीब को इतनी हिम्मत कैसे हुई कि इस अकाउंट को आकर के आईएसआई के साथ मुंसलिक करे। आसमा शिराजी ने अपने वीलॉग में ये कह दिया कि जनाब इनके पास जो खबरें आती हैं ये एजेंसीज के अकाउंट हैं, ये एजेंसीज चला रही हैं, आईएसआई की तरफ उनका इशारा था। अब जहाँ कहा जा रहा है ये जो फैसल नसीर साहब हैं, अब इनके खिलाफ एक मुनज़्ज़म तरीके से गेम चली है कि अंदर ताकत की, इक़्तिदार की, ओहदे की जंग है, और कोई है जो ये नहीं चाहता कि उनको ओहदा मिले। अब वो कौन है जिसके हाथों में मुनीब खेल गया, और मुनीब के हवाले से काबिल एतमाद ज़राए ने ये खबर बताई है, ट्विटर के ऊपर बहुत लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि मुनीब को गंदी गालियाँ दी गई हैं। अब एक ग्रुप जिसने ये काम करवाया, दूसरा ग्रुप जिसके खिलाफ हुआ है, उसने गालियाँ ही देनी है। बार बार ये लफ्ज़ कहा जा रहा था उस कॉल के ऊपर कि साडा कुत्ता सानू वहू करी जा रहे हैं, साडा कुत्ता सानू वहू, ये अल्फाज बार बार दोहराए जा रहे थे मुनीब के हवाले से, और मुनीब आगे से एक्सप्लेनेशन ही दे रहे थे कि हम तो वो गेहूँ हैं जो इस वक्त मुफ्त में पिस रहे हैं। मुनीब की तरफ से ये अल्फाज थे कि हम तो गेहूँ हैं जो पिस रहे हैं, ये इस तरह की कोई मिसाल होती है, घुन है, पिस रहे हैं, अपने आप को इनोसेंट वो बता रहे थे कि मैं फंस गया हूं, हम फंस चुके हैं, अब आपके साथ हूं या उनके साथ हूं। इस तरह का मामला मुनीब फारूक के हवाले से इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहा है। काबिल एतमाद ज़रा है कि इस चीज़ का पता चल रहा है कि उनके साथ ये मामला हो रहा है। बहरहाल वो अकाउंट डीएक्टिव हो गया, और ये बहुत ही सेंसिटिव किस्म का इल्ज़ाम था जो मुनीब फारूक, इसको प्रूफ होना चाहिए, मुनीब फारूक को अदालत लेकर के जाया जाना चाहिए, आसमा शिराजी को अदालत लेकर के जाया जाना चाहिए इदारे की तरफ से। कितना है आप अदालत में आकर के साबित करें। एक ऐसा अकाउंट जो पाकिस्तानियों को गालियाँ देता है, ऐसा अकाउंट जो इमरान खान की मुखालफत करता है, सियासी रहनुमा साबिक वज़ीर आज़म की, एक ऐसा अकाउंट जो सूबे के मुंतखब वज़ीर आला की तौहीन करता है, एक ऐसा अकाउंट जो पाकिस्तान के कानून को मखसूस लोगों के लिए बनाए जाने वाला कहता है, एक ऐसा अकाउंट जो लोगों को धमकियां देता है, एक ऐसा अकाउंट जो लोगों को कत्ल करने की धमकियां देता है, ऐसा अकाउंट जो सहाफ़ियों को गायब करने की धमकियां देता है, उसको तुमने एक मुल्क के इदारे के साथ कैसे मुंसलिक कर दिया। कोर्ट लेकर के जाना चाहिए इदारे को, मुनीब फारूक और हसन अयूब जैसे लोगों को। और यकीन जानिए ये लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान फौज और इदारे की साख्त को तबाह बर्बाद कर दिया अपने चंद टकों के लिए, अपने चंद डॉलरों के लिए और अपने चंद मफादात के लिए, मखसूस लोगों को लेने से लेकर के ये पूरे इदारे की जो है उसके साथ ये ऐसा खेल खेल रहे हैं। बहरहाल अगली खबर आपके साथ ये शामिल कर दूं कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, उन्हें खान साहब का वाज़ेह पैगाम बैरिस्टर सलमान सफदर की तरफ से ये मिला था कि स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी करें। उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा ये एक ऐसा सूबा है जहाँ पे हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उसकी तरफ से एहतजाज वगैरह नज़र आते हैं। अली अमीन गंडापुर के हल्के में उनके भाइयों ने एहतजाजी रैली की, काफ़ी बड़ी रैली थी, बड़ी तादाद में अवाम वहाँ पर मौजूद थी सड़कों पर, उसकी फुटेजेस भी बाहर आई। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में रैलियाँ की गई, स्ट्रीट मूवमेंट को दोबारा से चार्ज करने के लिए अवाम को बाहर निकाले जाने की कोशिश हो रही है। सुहेल आफरीदी उसके अंदर एक्टिव है। कुछ लोग इस्लामाबाद के अंदर तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो इस हुकूमत के साथ नकली और टाइम पास किस्म का मुज़ाकरात करना चाहते हैं। कुछ लोग, मैं अभी नाम आपको नहीं बताऊंगा, वक्त आने पे वो भी बता दूंगा इंशाअल्लाह ताला, लेकिन उनकी कोशिश है कि हुकूमत के साथ जैसे चल रहा है चलने, तो हम बैठे हुए हैं, असम्बली में तनख्वाह आ रही है, हमें गाड़ियाँ शाड़ियाँ मिली हुई हैं, हम तो MNA हैं, तो इसको ऐसे चलने दिया जाए, कोई मजीद दोबारा से इस तरह की चीज़ दो। अब इसके ऊपर हुकूमत ने क्या मुज़ाकरात का, हुकूमत के पास मैंडेट ही कोई नहीं है, और जाहिर सी बात है उन्होंने खान को छोड़ना होता तो इस मुल्क में लोगों के सरों में गोलियां मारनी पड़ती उनको। खान को तो वो नहीं छोड़ रहे, खान को तो अभी उन्होंने परसों सजा सुना दी 17 साल की,
عمران خان کو تو وہ نہیں چھوڑ رہے, تو پھر کس طرح کے مذاکرات ہیں جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں؟ پھر آپ کے مذاکرات کی شرط یہی ہے نا کہ وقتی طور پہ اس کو ٹالا جائے, جیسے چل رہا ہے ایسے ہی چلنے دیا جائے. خان جیل میں ہے, بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, حامد اپنے عہدوں پہ ہے. یہ آپ کے مذاکرات ہیں نا جو قیادت کرنا چاہ رہی ہے, کیونکہ مسئلے کے حل کے مذاکرات تو آپ کے پاس ہیں ہی نہیں. اب تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے اس کی قیادت جو ہے وہ ایک مختلف رخ کے اوپر ہے, تو پھر یہ کون سے تحریک انصاف کے رہنما ہیں جو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں؟ ان کو شٹ اپ کال دی ہے علیمہ خان صاحبہ نے. انہوں نے کہا کسی کو عمران خان نے اجازت نہیں دی مذاکرات کی, کوئی مذاکرات نہیں ہے, بالکل کسی قسم کے مذاکرات کے دروازے کے بند ہونے کا عمران خان کی بہن نے اعلان کر دیا ہے. اب کوئی رہنما اگر مذاکرات کی بات کرتا بھی ہے تو اس کا مطلب ہے وہ خود سے کرتا ہے, اپنے ذاتی فائدے کے لیے کرتا ہے. دوسری بات, مذاکرات کیا ہیں؟ مذاکرات اس چیز کے اوپر ہیں کہ 25 کروڑ عوام جہاں پہ کھڑی ہے, 4.5 کروڑ لوگوں نے ووٹ جا کر کے دیا جس شخص کو, اس کو جیل سے باہر ہونا چاہیے, اقتدار میں ہونا چاہیے. چلیں کم سے کم آپ عمران خان کی رہائی تک کے مذاکرات تو رکھیں, آپ تو رہائی سے رسائی تک بھی نہیں آ سکے. اب ٹی وی کے اوپر آ کر کے حکومتی نمائندہ کہہ کر چلا گیا کہ 8 فروری تک خان کی ملاقاتوں پر پابندی ہے. اب 8 فروری الیکشن پر ڈھاکہ ڈالا تھا, اب اس کے لیے پورے ملک کے اندر تحریک انصاف کے احتجاج کی تیاریاں ہیں, اور دوسری طرف خان کا حکم ہی کوئی نہیں آئے گا. تو یہ ادھر بیٹھ کر کے گور صاحب کہیں گے ہمیں تو خان صاحب نے واضح طور پہ کوئی حکم دیا نہیں ہے, تو لہٰذا ہم اس چیز کا فیصلہ کر نہیں سکتے. ٹھیک ہے نا. اب یہ جو ملاقاتوں پر پابندیاں نہیں, یہ بھی کچھ لوگوں کے فیور میں جا رہی ہوتی تحریک انصاف کے اندر. تو اب اس چیز کو آپ نے سمجھنا ہے, عوام جو ہے وہ احتجاج کا کہہ رہی ہے, تحریک انصاف کی قیادت خیبر پختونخوا کی احتجاج کی تیاریاں کر رہی ہے, اسلام آباد والی قیادت جو ہے وہ اس وقت حکومت کے ساتھ کوئی نقلی ٹائم پاسی کرنا چاہتی ہے. جیسے وہ احتجاج آتا تھا, جیل کا دروازہ کھول کے گور کو اندر بھیج دیا جاتا تھا, گور آ کے کہتا تھا وہ سنجانی چلے جائیں, وہاں جلسہ کر کے چلے جائیں. تو یہ اس طرح کی کوشش اس وقت کی جائے گی, لیکن دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں آگے کیا ہوتا ہے. مزید آپ کے ساتھ خبریں شامل کرتا ہوں اپنے اگلے ویلاگ میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.